बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। इस वक्त जिस वक्त पाकिस्तान में नई हुकूमत तश्कील दी जा रही है, अरकान असम्बली अपनी वोटिंग के अपनी हलफ बर्दारी के मराहिल के अंदर हैं। खैर पंजाब में और सिंध के अंदर तो वज़ारत आला डिसाइड होगी और अभी कौमी असम्बली के मराहिल हैं। कल स्पीकर डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होना है। आज तमाम अरकान ने हल्फ लिया है। उधर अमरीका में नई आवाज़ बुलंद होगी जी पाकिस्तान के इंतखाब के हवाले से। ये मैं लेटर पहले आपको दिखा देता हूँ। कांग्रेस ऑफ यूनाइटेड स्टेट वाशिंगटन से जी हाँ, ये लेटर जारी हुआ है जी और ये टोटल है 31 ये सिग्नेटरी हैं जी। ये सिग्नेटरी 31 सेनेटर हैं जी अमेरिका के, जिन्होंने खत लिखा है जो बाइडेन साहब को पाकिस्तान के इंतखाबात के ऊपर तहकीकात के हवाले से। जनाब यही मैं इसी से आगाज़ कर लेते हैं जी। और धांधली की तहकीकात का मुतालबा किया इन्होंने पाकिस्तान में और ये बड़ा ज़ोर पकड़ गया क्योंकि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने IMF को भी ख़त लिखा था कि जनाब कम से कम 30% जो ये नशिस्तें हैं ना, इनके ऊपर हवाले से ऑडिट करा दें, क्योंकि इसमें तकरीबन $180 मिलियन का पैसा लगा है इन इंतखाब के अंदर। और पाकिस्तानियों को इंश्योर कराएं गवर्नमेंट को कि वो अपनी जो गवर्नमेंट की सुपरमेसी है उसको कम से कम बरकरार रखेंगे। तो अमेरिकी वेबसाइट है जी इंटरसेप्ट, और उसने ये रिपोर्ट किया और ख़त भी शाया किया जिसमें 31 अरकान कांग्रेस हैं और इन्होंने पाकिस्तान में इंतखाबात की शफाफियत पर सवाल उठाए और उन्होंने सदर जो बाइडेन को ख़त लिखा है। ठीक है जी, ये पोजीशन ऐसी है कि इनको सदर जो बाइडेन को इस पर कुछ ना कुछ करना पड़ना है। ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ये अलहदा बहस है, इस पर हम आगे चल के बात करेंगे। तो बहरहाल क्योंकि यहाँ भी नवंबर में इंतखाब के अंदर जा रहे हैं, तो उससे पहले 31 अरकान कांग्रेस की आवाज़ जिसमें सिग्नेटरी हैं मैटर करती है। अरकान कांग्रेस ने कहा है कि इलेक्शन में, पाकिस्तान के इलेक्शन में मुबैना धांधली पर पाकिस्तान से जवाबदही होनी चाहिए। जो बाइडेन से उन्होंने मुतालबा किया कि पाकिस्तान को कहें कि आपने जो धांधली मुबैना की है इस पर जवाब दे हों। और इन ज़बरदस्त लॉबिंग हुई होगी। 31 सेनेटर कोई छोटी बात नहीं है जी। और जब तक नई हुकूमत को तस्लीम भी ना किया जाए, ये भी मुतालबा किया है कि जो भी नई हुकूमत उसको तस्लीम नहीं करेंगे जब तक आप इस धांधली के ऊपर तहकीकात ना हो, और तहकीकात का मुतालबा भी किया है। और ये एक बहुत हैवी आवाज़ है जी, ये छोटी चीज़ नहीं है। मेरी नज़र में ये पाकिस्तान के दाखिली मामलात में मुदाखलत तो है, इसमें कोई शक नहीं है। मैं नहीं कह सकता जी मैं डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन के इंतखाबात में अपनी तरफ से कोई जुमलेबाजी करूं, या पाकिस्तान को, या इजाज़त भी नहीं है पाकिस्तान करना, तो बहुत दूर की बात। पाकिस्तान हमेशा इन चीज़ों में इंडिफरेंस रहा है कि किसकी साइड लेनी है किसकी साइड नहीं लेनी। भाई इंतखाबात के अंदर धांधली हुई थी नहीं हुई थी, चाहे आवाज़ें तो उधर भी बहुत ज़्यादा थी कि ट्रंप को जानबूझ के हराया गया और ट्रंप इस सिलसिले में अपनी सुप्रीम कोर्ट तक भी गए, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के दाखिली मामलात में मदाखलत है और मैं इसके हक में नहीं। लेकिन बहरहाल ये स्ट्रॉन्ग आवाज़ बुलंद हुई है जी। और क्या ही अच्छा होता कि इन तमाम आवाज़ों से बेहतर पाकिस्तान में कोई जुडिशल कमीशन बन जाता और इन इंतखाबात में हुई धांधली के हवाले से कोई तहकीकात हो जाती। कितना ही मज़ा आता है। अनवारुल्लाह काकड़ साहब जाते जाते एक जुडिशल कमीशन को स्टैंड कर जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, जस्टिस काजी फाइज़ साहब उसको मुंतखब करते हैं कि कौन कौन से जजेस पे मुश्तमिल है, क्योंकि ये अब हवाई बातें नहीं है। इसमें किसी को कोई शक नहीं है, ये मैंडेट मुसल्लत किया गया है, इसमें किसी को कोई शक नहीं है। मैंडेट बनाने वालों को भी, मैंडेट देने वालों को भी, सबको बहुत अच्छे से पता है कि जानबूझ के इस मैंडेट को मुसल्लत किया। ये मैंडेट किसका था, उसको नहीं दिया गया। भाई चीफ कमिश्नर छोड़ दें, विद इन पार्टीज अगर बात कर लें, नून लीग कह रहा, सुबह को भी लोग देखा नहीं, एक बंदा जीता हुआ नून लीग का, मैंने कहता मैं नहीं जीता भाई, वोट को इज्जत दो था तो मैं कैसे ज़बरदस्ती जीत जाऊँ, मुझे ऑफर जितनी मर्जी करा ले कि मुझे जीत जाना चाहिए। इन इत्तेहादियों पे जिसमें MKM शामिल है, अंदर से किस तरह है वो बता रहे हैं कि हमारा मैंडेट 100%, तो उनका 200% 2 नंबर है, तो ज़्यादा बेहतर ये होता। मगर हमने सबक सीखा ही किसी चीज़ से नहीं, और इनकी नज़र में हल मसाइल के ये हैं। तो बहरहाल ज़्यादा बेहतर ये होता कि पाकिस्तान के अंदर इस मामले को, ये लॉन्ड्री तभी बाहर धुलती है जब मुल्क के अंदर बेहिसी चल रही हो। तो यहाँ ये पोजीशन है। अब आज हम असम्बली की तरफ जी, तो नई कौमी असम्बली थी और आज पहला सेशन था, तो मुनफरद असम्बली है, बहुत से चेहरे नए हैं, ये चेहरे पहले कभी देखे भी नहीं गए। वाकई खंबे भी आए हुए थे इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और बहुत से रवायती चेहरे नहीं है। ख्वाजा साद रफ़ीक नहीं है, खुरम दस्तगीर नहीं है, राना सनाउल्लाह नहीं है, जावेद लतीफ़ नहीं है। तो जब मुनफरद चेहरे थे तो फिर आपको पता है इस सेशन में चीज़ें भी बड़ी मुनफरद हुई। अली मोहम्मद ख़ान, शेर अफजल, मरवत, ज़रताज गुल समेत जितने भी लोग थे ना PTI के, उन तमाम ने इमरान खान का मास्क पहना हुआ था और मतलब कर लो कैद जिसको तुमने करना है, इधर सब इमरान खान है।
اور ظاہری بات ہے کیمرہ کے فوکس بھی تھا، تو آج میڈیا نے پھر خوب دل کھول کے عمران خان کو دکھایا کہ اگر اسمبلی کا اجلاس دکھانا تھا تو سب کے ماسک شدہ چہرے بھی دکھانا تھا، تو سب نے بقایا بتایا کہ میں بھی عمران خان ہوں، میں بھی عمران خان ہوں، میں بھی عمران خان ہوں۔ تو آج عمران خان صاحب کی بہرحال کمی محسوس نہیں ہوئی۔ ہاں آج گفتگو کی اجازت نہیں تھی، لیکن اجازت مانگی بھی گئی، تو اسپیکر صاحب نے کہا کہ پہلے ذرا حلف لے لیں پھر گفتگو بھی کر لیجیے گا، لیکن ان کو پتہ تھا کہ نہیں ہوا، تو جب اجازت نہیں تو پھر عامر ڈوگر صاحب آئے، تو انہوں نے کہا نعرہ لگایا ووٹ ڈالتے ہوئے کون بچائے گا پاکستان، تو پتہ چلا جی جواب آیا قیدی نمبر 804۔ اسی طرح علی محمد خان نے بھی یہی کیا، عمر ایوب نے بھی تصاویر عمران خان صاحب کی لے کے آئے اور نعرے بھی لگاتے رہے، تو سارے میڈیا پر یہ نشر ہوا۔ آج عمران خان صاحب کی مجھے تو کوئی کمی محسوس ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی سپریم کورٹ کے اندر جی، یہ تھا۔ ادھر ایک دو اور خبریں یوسف رضا گیلانی صاحب سے متعلق نا، ان کے متعلق کہا تھا کہ وہ چیئرمین سینٹ ہوں گے، اور انوار اللہ کاکڑ صاحب سے متعلق بھی ہوا چل رہی تھی، تو یوسف رضا گیلانی صاحب تو اب چیئرمین سینٹ نہیں ہوں گے، کیونکہ انہوں نے سینٹ کی نشست سے استعفیٰ دے کے آج رکن قومی اسمبلی کا حلف اٹھایا جی، یہ بات طے ہوگی۔ انوار الحق کاکڑ صاحب کا نام باقاعدہ تردید کے طور پر پیپلز پارٹی کاٹ رہی ہے، لیکن ابھی دیکھیں آنے والے دنوں میں ہوتا کیا ہے، کیونکہ یہ سب چیزیں کہاں ہوں گی، لیکن بہرحال پیپلز پارٹی نے تردید کی تھی، اور مطلب چیئرمین سینٹ کا جو عہدہ ہے نا وہ ایک ڈارک ہارس ہوگا، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ عہدہ ہوتا ہے، کیونکہ ایوان زیری کہلاتا ہے قومی اسمبلی، ایوان بالا کہلاتا ہے سینٹ، اور سینٹ کی انڈورسمنٹ ہی کسی چیز کو قانون بناتی ہے، لیجسلیشن میں، قانون سازی میں۔ اس کا جو چیئرمین جیسے پہلے صادق سنجرانی تھے، آپ کو پتہ ہے وہ کسی کے نہیں تھے لیکن سب کے تھے، بھول گئے آپ، وہ اسپیکر کے ڈائس کے اندر سے مائک نکلے تھے، جی ہاں، وہ کسی کے نہیں تھے، وہ سب کے تھے، تو اسی ٹائپ کا ہوگا بندہ، اور مجھے لگتا ہے انوار اللہ کاکڑ ہی ہوں گے، لیکن بہرحال کاکڑ نہیں تو کوئی اور کاکڑ جیسے ہی ہوں گے، جتنا مجھے اندازہ لگتا ہے۔ تو یہاں پوزیشن، رات کو ایک خبر چلی تھی اور بڑی چلی بھی اسحاق ڈار صاحب سے متعلق کہ وہ وزارت خزانہ نہیں، وہ وزارت خارجہ کی دوڑ کے اندر شامل ہو گئے، اور بڑی تگ و دو ہے، اور خبر کافی چلی بھی۔ تو آج صبح عرفان صدیقی صاحب جو ہیں معتمد خاص ہیں نواز شریف صاحب کے، شہباز شریف صاحب کے نہیں، نواز شریف صاحب کے، اور انہوں نے خبر دی ہے کہ نہیں وزیر خزانہ اسحاق ڈار ہی ہوں گے، تو مطلب نواز شریف صاحب بضد ہے اسحاق ڈار صاحب کو وزیر خزانہ رکھنے کے لیے، اور شہباز شریف صاحب کو تو کبھی بھی پسند نہیں تھے، تو وہ وزیر خزانہ نہیں بنانا چاہتے، تو اسحاق ڈار صاحب نے ظاہری بات ہے وزیر خزانہ بننے کے لیے ان کو دوبارہ سینیٹر کا انتخاب بھی لینا، ان کی سینیٹر کی مدت ختم ہونے جا رہی ہے، تو وہ بھی ہے، لیکن بہرحال پاکستان دوبارہ وزارت خزانہ کے حوالے سے اسحاق ڈار صاحب کے سپرد ہو سکتا ہے، اور یہ عرفان صدیقی صاحب بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے میاں صاحب ہی کر رہے ہیں، کیونکہ میاں صاحب کو انٹیکٹ رکھنا ہے، یہ بات آپ کو بھی باور ہونی چاہیے، بات مجھے بھی باور ہونی چاہیے، صوبائی اسمبلی کی جو مریم نواز صاحبہ کی کیبنٹ ہے اس کو بھی نواز شریف صاحب نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، قومی اسمبلی کی جو کیبنٹ ہے اس کو بھی نواز شریف صاحب نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، تو اگر کہیں مستقبل میں، اور مستقبل بہت قریب میں، اگر کوئی ایسا جملہ آپ کے ذہن میں آئے کہ دیکھیں میں تو تھا ہی نہیں، تو آپ نے پکڑ لینا ہے کہ نہیں آپ ہی تھے، ٹھیک ہے جی، اور یہی وجہ ہے کہ ان کو باقاعدہ دھوپ لگانے کے لیے لایا بھی جاتا ہے میاں صاحب کو، اور خبر یہ ہے کہ جو میں پہلے کہتا تھا کہ نون لیگ کے ووٹر کو انٹیکٹ رکھنا ہے، ان کو جوڑے رکھنا ہے، ان کو مایوسی سے روکنا ہے، تو اس کے لیے نواز شریف صاحب کو ایکٹیو رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، یعنی دھوپ لگواتے رہنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو خبر یہ ہے کہ سر ان کو واپس نون لیگ کی صدارت مل رہی ہے جی، جی ہاں، نون لیگ کی صدارت دے دی جائے نواز شریف صاحب کو، کیونکہ اب ان کے اوپر پابندی بھی نہیں ہے، شہباز شریف صاحب پارٹی صدارت چھوڑ دیں گے، وہ وزارت عظمیٰ اور پارٹی صدارت ایک ساتھ نہیں سنبھالیں گے جی، اور نواز شریف صاحب کی نااہلیت ختم ہو چکی ہے، اس لیے وہ زیادہ بہتر طور پر اس پہ کریں گے، اسی معنی میں گھومتے پھرتے رہیں گے، آگے پیچھے جاتے رہیں گے، کبھی اجلاس بلا لیے، یہ کر لیا، پتہ چلے کہ جی وہ تھوڑے ایکٹیو ہیں، لندن تو انہوں نے جانا ہی جانا ہے۔ سر یہ سارے معاملات اس وقت چل رہے ہیں، اور ہم بھی نظر رکھیں ہوئے، آپ بھی نظر رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ ہاں، امریکی کانگریس مینس کے 31 افراد کے لکھے گئے خط کو ہلکا نہیں لے سکتے ہم، کیونکہ اس کے علاوہ یورپی یونین، اس کے علاوہ بین الاقوامی میڈیا سب کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کے انتخابی جو نتائج ہیں اس میں بہت زیادہ جھول ہے، تو یہ ایک بہت تگڑی آواز اور بلند ہوئی ہے۔ دیکھیں پاکستان کی جوڈیشری، پاکستان کے ادارے اس پہ کب حرکت میں آتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔